अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सब पे रहम करे, करम करे और अल्लाह ताला हमेशा खुश रखे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ज़रा हालात ठीक हुए पाकिस्तान के, वरना तो ऐसे ही लगता था कि सो जाएंगे कभी नहीं उठेंगे। एक्चुअली में हम औरतों के जब हस्बैंड बाहर होते हैं ना, मतलब बाहर, घर से बाहर नहीं, जैसे शहर मुल्क से बाहर, तो फिर हम जैसियों को ना ऐसे वहम बहुत ज़्यादा सताते हैं। और इस तरह के ना वहम गुमान हमारे ना लाइफ में चलते रहते हैं। क्या करें, वहम अपनी जगह पे, कम अपनी जगह पे, पांडे कली करा लो, वो वाला हाल है कि 24 घंटे आपको पता है कि एक आपके सर पे ड्यूटी ही आपकी लगी हुई है। आप जितने बर्तन जहेज़ के घर से लेके आती हैं ना, यकीन करें उससे कहीं ज़्यादा आपको वॉश करने पड़ते हैं। तो ये है कि ज़ाहिर सी बात है, जब बर्तन होंगे तो इस्तेमाल होंगे तो धोना पड़ेगा। जब धोना पड़ेगा तो फिर कभी कभी जान भी निकलती रहती है इंसान की, ना चाहते हुए भी। जैसे मूड नहीं हो रहा बर्तन धोने का तो क्या करें फिर, तो धोने पड़ते हैं। तो इसी तरह है कि लाइफ का हिस्सा है, सबसे इम्पोर्टेंट ये कि बर्तन धोने, भांडे धोने। तो ये सिस्टम चलता ही रहता है। ज़ाहिर सी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह आप सुबह उठते हैं, नाश्ता बनाते हैं, फिर दोपहर का खाना बनाते हैं, फिर शाम का बनाते हैं। ये 3 टाइम तो फिक्स है, आपने बर्तन धोने ही धोने हैं। जितनी मर्ज़ी जान छुड़ा लेंगे ना, बर्तन धोने ही धोने हैं। सुबह धो बर्तन, शाम धो, 2 दिन बाद धो लो, 4 दिन के इकट्ठे करके धो लो, किसी को बुलवा के धुलवा लो, खुद धो लो, लेकिन बर्तन बर्तन बर्तन। और आपको पता है किचन में अगर बर्तन धोने वाले पड़े हैं ना, तो आपका कोई भी काम करने को दिल नहीं करेगा। ख़ास तौर पे मेरी वो बहनें, लाइक के इंक्लूड मैं भी, जिनको खाना पकाना आता है अल्हम्दुलिल्लाह, उनको किचन में पड़े हुए बर्तन तो ज़हर लगते हैं, यकीन करें। तो हम क्या करती हैं, लांगड़ कसा हुआ होता है, खाना शाना बनाया है, जब तक बर्तन नहीं धोएंगे यकीन करें सुख चैन तो ऐसे जैसे उड़ ही गया है। और यकीन करें, जब बर्तन धोने के बाद जो खुशी मिलती है ना, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती कितनी ज़्यादा खुशी होती है। फिर क्या करें, बस ये हमारे जो जनाना हाथ है ना, इनको मर्दाना हाथों की तरह बर्तन मांज मांज के हो जाते हैं। लेकिन क्या करें बहन, बर्तन तो धोने ही धोने हैं। मोस्टली मैंने देखा है, मेरे अपने भाई भी बाहर होते हैं, वो भी बेचारे खुद बर्तन धो रहे होते हैं क्योंकि वहाँ तो ऐसे आया भी अवेलेबल नहीं है। हमारे घरों में ये है कि चलो कोई ख़ास मेहमान आया है या ज़्यादा गेट टुगेदर हुआ है, ज़्यादा भांडे हो गए हैं, तो काम वाली को बुला लो, किसी और हेल्पर को बुला लो। मतलब हेल्पलेस नहीं होते यहाँ पे हम लोग। और आउट ऑफ कंट्री में आप हेल्पलेस होते हैं, आपको सारे काम अपने खुद करने पड़ते हैं। मेरी बाजी हैं, वो यूरोप में रहती हैं, वो बेचारी रो पिट के कहती है मैं अकेली हेल्पलेस हूँ, मेरी कोई हेल्प करवाने वाला नहीं है, तुम लोग तो सुकून में हो। हम लोग सफाइयाँ करके चले जाती है, आप लोगों के काम वाली बर्तन धो के चले जाती है। सम टाइम सफाई तो रेगुलर होती है, लेकिन बर्तन सम टाइम। मेरा एक ऐसा एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी। मेरी छोटी बेटी बहुत छोटी थी, तो सर्दियों में ये था कि मैंने ऐसे काम शाम करना तो बच्ची को सर्दी लग जानी। तो फिर सोचा कि दवाइयाँ ज़रूर लेनी है, तो मैंने ना अपनी काम वाली को कहा कि बहन 1 महीना सर्दी का निकलवा दो, कोई ना ये किचन साफ़ कर दिया करो, बर्तन वगैरह ना। छोटे बच्चे के साथ ना आप मतलब किचन को प्रॉपर्ली टाइम भी नहीं दे सकते। आप लोग इमेजिन नहीं कर सकते कि उसने मेरी जो वाइट कलर की प्लेटें थी ना, उन पे डब खड़ब्बे दाग पड़ गए, स्ट्रेन ऐसे थे। देखिए, सालन के लिए, चावलों के लिए प्लेटें यूज़ होती हैं, उन्होंने उसकी माँ बहन एक कर दी। और मेरी कुछ मजबूरी थी, कह कह के भी करवा लेना। और यकीन करें, सिर्फ मजबूरी की थी मैं मारी हुई, तो और कोई भी अवेलेबल नहीं थी। क्योंकि हम लोग थोड़ा वो ये जो है ना, हमारी जो रेगुलर लोग, एक हम लोग एक साइड पे रहते हैं, वहाँ ज़्यादा ना काम वालियाँ अवेलेबल नहीं होती, क्योंकि नखरे अगलियों के हैं, आसमान को हाथ लगा रहे होते हैं। तो यकीन करें, उन्होंने मेरी वाइट प्लेटों पर इतना गंद मारा, इतना गंद मारा, और मेरी किचन की कबर्ड्स ख़राब कर दी। और मैं आपको बता नहीं सकती कि उन्होंने मेरा किचन का क्या नस मार दिया। और यकीन करें, वो जो मैंने महीना बस मसी पूरा करवाया, और उनको पैसे दे के ना मैंने नील कर दिया। अब देखिए, मैं बर्तन खुद धोती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, किचन की सफाई खुद करती हूँ, क्योंकि जो क्लीनिंग आपने खुद कर लेनी है ना, काम वाली ने थोड़ी करनी है। घर तो आपका है, तो रहना भी आपका ही है। तो गंद मरवाने के लिए अगर आप पैसे देने हैं तो वो सद बिस्मिल्लाह। लेकिन यह है कि लोग नहीं हटते, बहुत ज़्यादा लोगों की नीयत ख़राब रहती है, यकीन करें।
اور بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں جن کی نیت اتنی صاف ہوتی ہے اور اتنا اچھا کام کرتے ہیں کہ اگلا بندہ بھی راضی ہو جاتا ہے، لیکن الحمدللہ مجھے ابھی اچھی کام والی مل گئی ہے، لیکن یہ ہے کہ میں ابھی بھی اس سے کام نہیں کرواتی۔ مجھے بس نا چڑ ہو گئی ہے، جو کام آپ نے خود کر لینا ہے نا وہ کوئی نہیں کرتا، یقین کرے۔ برتن ہے میں اپنے خود واش کرتی ہوں، کھانا پکانا میں نے خود کرنا ہے۔ ہاں ریگولر صفائی ہوتی ہے وہ مجھ سے نہیں ہوتی، نہ ہی وہ مطلب موڈ ہے صفائی کرنے کا۔ بچوں کے ساتھ کوئی کام نہیں ہوتا، یقین کرے کچن کا ہی کر لیں بڑی بات ہے، کیونکہ عادت ہی نہیں رہ گئی ہمیں کام شام کرنے کی۔ پڑھتے پڑھتے شادیاں ہو گئیں، پھر شادی آگے آپ کے گھر کی سسرال میں کیا روٹین ہے، ایسے شروع سے کام والیاں ہی صفائی کرتی ہیں۔ تو شروع سے یہ تھا کہ اپنے کچن کا کام کرو، کھاؤ پکاؤ، خلاص۔ جو کام آپ نے اپنے ہاتھوں سے خود کر کے آپ کو تسلی ہونی ہے نا، یقین کریں وہ کسی سے بھی کروا کے آپ کو کبھی بھی تسلی نہیں ہوگی۔ یہ ہے کہ الحمدللہ اپنے کام میں کوشش کرتی ہوں کہ میں خود ہی کروں، تھوڑی میرا بھی ورک آؤٹ ہوتا رہے، لیکن ایک جو ساری دیہڑی چل سے چل رہتا ہے نا چھوٹے بچوں کے ساتھ، وہ زیادہ ہی مطلب کام ہو جاتا ہے۔ کچن کا کام، کچن کے بارے میں نے کبھی بھی مطلب نا اب میں سوچتی ہوں کہ نہ ہی میں ایسا کروں۔ بتایا نا کہ سم ٹائم ایسا ہو کہ زیادہ گیسٹ آ جائیں، بچوں کو دیکھنا ہے تو مہمانوں کو دیکھنا ہے، برتن دھونے کا موڈ بھی نہیں ہو رہا، تو پھر میں تو بھائی بلوا لیتی ہوتی ہوں اپنی کام والی کو۔ باقی یہ ہے کہ میں ریگولر بیس پہ اپنا کام خود کرتی ہوں۔ کھانا شانا بنایا میں نے، دوپہر کا لنچ ریڈی کیا، پھر اس کے بعد مجھے اتنی دیر چین نہیں آنا جتنی دیر میں نے کچن صاف نہیں کرنا۔ میں نے ظہر کی نماز ہے نا کچن صاف کر کے پڑھنی ہے، یہ میری شروع سے روٹین ہے۔ یہ کہ جب کچن صاف ہوتا ہے نا آپ کو خود سے بھی تسلی ہوتی ہے کہ بھئی کچن صاف ستھرا ہے، اب میرا کام بھی اتنا نہیں ہے، دوپہر کا کام زیادہ ہوتا ہے، شام میں ذرا برتن کم ہی ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ وہ بھی میں سونے سے پہلے صاف کر کے سوتی ہوں۔ کبھی ہے طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا دل نے چاہ رہا جو 2-4 برتن ہیں تو وہ نہیں بھی دھوتی، لیکن ریگولر روٹین یہ ہے کہ الحمدللہ میں کچن صاف کر کے سوتی ہوں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی ہیں، یہ کام نہیں ہے۔ میری دادی کہتی ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، تندرستی دے، میری دادی کہتی ہوتی ہیں یہ کام تو بندے کے نا کرم ہے۔ یقین کریں آپ ایک دن ویلے بیٹھ کے کھائیں، آپ کو ایسے ہو جائے گا کہ جیسے پتہ نہیں آپ کو 100 بیماریاں ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں ہے، جیسے دنیا میں آپ صرف بیٹھنے کے لیے آئے ہیں، کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے لائف میں۔ یقین کریں آپ کوشش کریں گی نا میں یہ کر لوں میں وہ کر لوں، ایز اے ہاؤس وائف جاب ہولڈر نہیں ہے، وہ تو بیچاریاں کام کر رہی ہوتی ہیں نا، تو وہ بھی ایک دن کام پہ نہ جائے تو ان کی زندگی میں سکون نہیں ہوتا۔ اسی طرح ہم بھی ہاؤس وائف ایسی ہیں، بیٹھ نہیں سکتی۔ ہاں بس چلتے پھرتے رہیں، اپنے گھر کا خود خیال رکھیں، کچن کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ تو آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اور برتن دھونے کے لیے میں تو ہمیشہ سے گلوز استعمال کرتی ہوں، کیونکہ اس کے بغیر برتن آپ کے ہاتھ خراب ہو جائیں گے۔ برتنوں نے لشکورے مارنے اور آپ کے جو زنانہ ہاتھ ہیں وہ آپ کو مردانہ لگیں گے۔ اپنے لیے تھوڑا سا کچھ 100 150 200 لگا لیا کریں، اور کچرا ہمیشہ سے میں شاپر میں ڈال کے رکھتی ہوں، میں ڈسٹ بن کچن میں رکھتی نہیں ہوں کیونکہ مچھر وغیرہ پیدا ہوتے ہیں۔ کچن میرا نیٹ اینڈ کلین ہو گیا، برتنوں کو ان کو اپنی جگہ پہ سیٹ کر دیا ہے، اور جو مجھے دلی خوشی ہو رہی ہے وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ لوگ بھی اپنی کچن میں جائیں، صفائی کریں۔ اللہ حافظ۔